हम बात कर रहे हैं जो 26th अमेंडमेंट के बाद जजेस की तैनाती के हवाले से हुकूमत ने फैसला किया है। हुकूमत का मौक़िफ़ तो सामने आ गया। अब हम बात करेंगे कि वकला की तरफ से कोई रद्द अमल आ सकता है कि नहीं, और वो कैसे देख रहे हैं इस नई अपॉइंटमेंट को। हमारे साथ मौजूद है इस मौजू पे बात करने के लिए बैरिस्टर सलाउद्दीन अहमद साहब, माहिर कानून हैं, बार एसोसिएशंस में भी ये पोजीशंस होल्ड करते रहे। वेलकम टू द शो सर। सलाउद्दीन साहब, आप लोग ऑब्वियसली आप लोगों के बहुत सख्त स्टेटमेंट्स भी आई जब ये सारी तरमीम हुई और सब कुछ हुआ, बट वर यू एक्सपेक्टिंग दिस कि इस तरह जब कमेटी बैठेगी तो वो याह्या अफरीदी साहब को नॉमिनेट कर देगी? देखिए, इसमें इतनी जब उन्होंने तगोदौर की रात के सुबह 5 बजे तक ये आईनी बिल अपना आखिरी मिनट पे बल्कि जब सेनेट में पेश भी कर दिया गया तब भी चेयरमैन साहब के पास अपडेटेड कॉपी नहीं थी, उसमें भी तरामीम पढ़ के सुनाई जा रही थी तारर साहब की तरफ से। तो ऑब्वियसली इतनी मेहनत अगर की है तो उसका किसी मकसद के लिए इतनी मेहनत की थी। अगर असूली तौर पे और अगर आई थिंक कॉमन सेंस भी यही कहती थी कि उनको मंसूर अली शाह साहब को बनाना चाहिए था, मगर कॉमन सेंस और असूल दोनों ऐसी चीज़ें हैं जो अक्सर हमारी सियासत में नहीं पाई जाती। आजकल तो बहुत कम ही पाई जा रही हैं। बट सर, वैसे अब आपका आई मीन हाउ डू यू लुक एट इट, बिकॉज ऑब्वियसली मंसूर अली शाह साहब को हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, कब से जिक्र हो रहा था वो बनेंगे, बट ऑन दी अदर हैंड एक डेविल्स एडवोकेट का व्यू भी है कि इधर वैसे अगर पिछले साल इस वक्त बात करते तो इजाजुल एहसन साहब ने बनना था, वो भी फॉर रीजंस बेस्ट नोन टू हिम इस्तीफा दे के घर चले गए। तो एक तो तब्दीली आ ही चुकी थी, तो शायद बहुत ऑप्टिमिस्टिक बात थी कि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि उनके बाद ये लाइन फॉलो होगी। देखिए, दो चीज़ें हैं। एक तो ये है कि चीफ जस्टिस कौन होता है कौन नहीं होता, उस पर मैं ज़रा बाद में आता हूँ। दूसरी चीज़ प्रिंसिपली स्पीकिंग कि आया सियासतदानों को ये हक हासिल होना चाहिए कि वो चीफ जस्टिस की तैनाती करें और अपनी पसंद से सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट्स में बेंचेस बनाएं। एक पॉलिटिशियंस का उसमें भी रोल होना चाहिए, और उसमें भी रोल होना चाहिए कि जजेस की परफॉर्मेंस एवेल्यूएशन भी सियासतदानों के पास हो। लेकिन बात की जाती है कि जजेस की परफॉर्मेंस जो है वो माजी में ख़राब रही है। बिल्कुल। उन्होंने फौजी हुक्मरानों का साथ दिया है, उन्हें लेजिटिमाइज किया है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन में इन्वॉल्व रहे हैं। उसके लिए उसको असेस करने के लिए आपके पास 3 तरीक़ेकार हैं। एक तो आप तारीख़ी जायज़ा ले सकते हैं कि 1997 तक पाकिस्तान में जजेस जो थे वो वज़ीर आज़म अपॉइंट करता था, तो वो सियासतदान ही अपॉइंट करते थे। तो आप ये देख लें कि 1997 से पहले क्या हमारी अदलिया ने कभी कोई मार्शल लॉ लेजिटिमाइज नहीं किया? मौलवी तमीज़ुद्दीन का केस, डोसो के केस पहले भी किए और सर बाद में और तरीकों से किए, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के केस वगैरह, ये सारे जो केसेस हैं, तो ये तो सियासी अपॉइंटमेंट्स नहीं किए थे। उससे तो कोई फ़र्क नहीं वन वे और दी अदर नहीं पड़ता। ठीक है। दूसरा, आप ये देख सकते हैं कि लॉजिकली स्पीकिंग अगर आपकी शिकायत ये है कि सियासतदान जजेस जो हैं वो सियासत में मुलव्वस हो रहे हैं, तो अगर सियासतदान जजेस को भर्ती करेंगे तो क्या सियासत कम होगी या बढ़ेगी? लॉजिक तो यही कहती है कि बढ़ेगी। तीसरी जो चीज़ जिससे आप असेस कर सकते हैं टू सी कि व्हाट इज़ द पर्पस ऑफ दीज रिफॉर्म्स, सो कॉल्ड रिफॉर्म्स, इज़ कि आप देखें कि भाई अगर सियासतदान जो तकर्रियाँ करते हैं और महकमों में, चाहे चेयरमैन नैब हो गया या इलेक्शन कमिश्नर हो गया, तो क्या हमारे यहाँ कभी शिकायत नहीं हुई कि ईसीपी का जो चीफ कमिश्नर है वो फौज के साथ मिला हुआ है, या जो चेयरमैन नैब है वो अपने सियासी मकासद के लिए काम कर रहा है? तो ऑब्वियसली ये तो फिर मकसद नहीं हुआ ना। बिल्कुल सही सर। इफ़ यू मे अलाउ मी, ये भी तो सर अब इशू ये है कि बहुत से लोग अब ये भी बात कर के जो मंसूर अली शाह साहब हैं या मुनीब अख्तर साहब हैं
وہ شاید استعفیٰ دے دیں بیکاز یو نو obviously جو ایک اور ہماری بڑی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے اس ملک میں آرمی چیف کی, تو اس میں تو اگر کوئی جونیئر لگتا ہے تو وہ استعفیٰ دے دیتے. ہاؤ از دا سپریم کورٹ گوئنگ ٹو ریئیکٹ ٹو دس؟ ماضی میں کیا ہوتا رہا ہے جب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس طرح کی میں سمجھتا ہوں کہ استعفیٰ نہیں دیں گے اور دینا بھی نہیں چاہیے. ٹھیک, آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ سے اس کا کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے. بالکل ٹھیک. آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ میں جو سینئر جنرلز ہوتے ہیں وہ سپرسیڈڈ جنرل جو ہیں وہ اس لیے استعفیٰ دیتے ہیں کیونکہ آرمی میں ایک کانسیپٹ ہے یونٹی آف کمانڈ کا. تو فار دیم اٹ از ویری انکمفرٹیبل کہ مجھ سے ماضی میں جو سینئر آفیسر تھا اب میں اس کا باس لگا ہوا ہوں اور انہوں نے میرے آرڈرز فالو کرنے ہیں. تو بیکاز آف دیٹ نیڈ ٹو مینٹین اے کلیئر سنگل یونٹی آف کمانڈ, اس لیے جو سینئر جنرلز ہوتے ہیں ان کا ٹریڈیشن یہ ہے کہ وہ ریٹائر کر جاتے ہیں. عدلیہ میں جو سینئر پیونی جج ہوتا ہے وہ سبارڈینیٹ نہیں ہوتا چیف جسٹس کا, دے آر آل سپوز ٹو بی ایکول اینڈ انڈیپینڈنٹ. ٹھیک ہے, تو وہاں تو میں نہیں سمجھتا کہ نہ ہی کوئی ایسی ٹریڈیشن ہے, نہ ہی کرنا چاہیے, بیکاز وی وڈ بی لوزنگ ون آف دا فائنسٹ جورسٹ. جو اس پہ اگر آئیں واپس, بات ہو رہی تھی کہ چیف جسٹس کون لگا ہے کون نہیں. جو سب سے تکلیف دہ بات ہے منصور علی شاہ صاحب کو جو انہوں نے چیف جسٹس نہیں بنایا, اب اس میں یہ ہے کہ کسی سے بھی آپ پوچھیں کہ منصور علی شاہ صاحب کی, آپ کہتے ہیں سو موٹو کا ابیوز ہوا, ثاقب نثار نے کیا, گلزار صاحب نے کیا, ایکس وائی زی نے کیا, کسی نے ابھی تک ایک ججمنٹ نہیں بتائی کہ منصور علی شاہ صاحب نے سو موٹو کا ایکسرسائز کیا ہو یا ان کی پرابلمٹک ججمنٹس پوچھی گئی ہوں. ایک یہ ریزرو سیٹس کے علاوہ کسی نے ان کے 20 سالہ کریئر میں کوئی ایک ججمنٹ نہیں پوائنٹ کی کہ انہوں نے یہاں غلط کی یا کوئی زیادہ بہت پولیٹیسائز ججمنٹ یا کوئی کورٹ میں بیٹھ کے کوئی زیادہ بات کی یا کسی سیاستدان کو ذلیت کی تذلیل کی کچھ کیا. there is no complaint. Sometimes one offense is big enough, I suppose. ایشو صرف یہ ہے کہ آپ نے ریزرو سیٹس میں آپ نے ہمارے خلاف فیصلہ کر دیا. اب جبکہ ایسے بھی فیصلے انہوں نے کیے ہیں, یہ نواز شریف کا یہ جو لائف ٹائم بین ریووک کیا تھا وہ بھی منصور علی شاہ صاحب اس بینچ کا حصہ رہے تھے. اب اگر پریسیڈنٹ یہ سیٹ ہونا ہے کہ آپ جیسی بھی آپ کی کمپٹنس لیول ہو, جتنے بھی آپ ریفارم مائنڈڈ ہوں, پروگریسو ہوں, جو بھی ہو, مگر اگر آپ نے ایک فیصلہ ایسا کیا جو اس وقت اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو پسند نہیں آیا, تو وہ آپ کا سارا کریئر ایک طرف اور وہ کسی اور کو چیف جسٹس نامزد کر سکتے ہیں. دا پرابلم از ناٹ جسٹ سپریم کورٹ لیول پہ, یہ ایک پہ ٹرکل ڈاؤن کرتا ہے ہائی کورٹس میں, ڈسٹرکٹ ججز میں, سول ججز میں بھی. That's what they want. That is the purpose. That's the whole purpose. مطلب کہ آپ کیا بات کر رہے ہیں, وہ یہی تو پیغام دینا چاہ رہے ہیں. Exactly. اور اس پیغام میں فی الحال تو وہ کامیاب ہوئے ہیں, مگر مجھے امید ہے کہ عدلیہ میں بھی اس کی ایک سخت ری ایکشن آئے گی, اور ماضی میں بھی آئی ہے, انہوں نے پہلے بھی تو کیا ہے, یہ پہلی بار تو نہیں ہے کہ سپر سیڈ کر رہے ہیں کسی چیف جسٹس کو اپنا, اور جب بھی کیا ہے, بے نظیر بھٹو صاحبہ نے کیا تھا سجاد علی شاہ صاحب نے کے ساتھ, اس میں 2 سال نہیں لگے تھے اور ساری جوڈیشری نے ان کی پھر کمر میں چھڑی کھوپ دی تھی. تو obviously these actions, these overreactions then have overreactions. اور میں سمجھتا ہوں کہ وکلا کی طرف سے بھی اس پہ ڈیفینیٹلی پروٹیسٹ ہوگی, اور پھر ہم نے ماضی میں یہ بھی دیکھا ہے کہ جب پھر یہ پروٹیسٹ اور یہ ایک جوڈیشری ہاسٹائل ہو, پروٹیسٹ لائرز کی طرف سے بھی ہو, پھر اس میں سیاسی قوتیں بھی پھر اپنا فائدہ کود پڑتی ہیں, اپنا فائدہ لیتی ہیں. تو اٹ واز اے نیڈلیس کانفلکٹ which has been created. اور انسٹیبلٹی بڑھے گی. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا.